बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रज़ा मेकन, आप देख रहे हैं IR के न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। पहली FIR की दरख्वास्त है वो जो अनीस सत्ती हैं उनकी फैमिली ने दी है। जो लतासब सत्ती साहब जो हैं जो मरी से MNA का इलेक्शन लड़े और जीत गए, NA45 के वो फार्म 45 के वो MNA, तो उनके हल्के से वो नौजवान था और लतासब सत्ती साहब जो हैं वो खड़े रहे उस फैमिली के साथ, और उस फैमिली ने जो है वो FIR की दरख्वास्त दी है। उनके ऊपर बहुत दबाव है, सारा कुछ है, लेकिन अब उसके ऊपर FIR तो नहीं हुई, लेकिन वो मामला अदालत में चला गया 22A के लिए कि पुलिस ने इनकार कर दिया। पुलिस ने क्यों इनकार किया? पुलिस ने इनकार इसलिए किया है कि मैं आपको नाम बता देता हूं कि उस FIR की दरख्वास्त में क्या है। तो पुलिस ने जो है वो अभी तक तो FIR नहीं की और इसीलिए वो अदालत चले गए हैं। ये जो FIR है ये SHO थाना कोसार को दी गई है और उसमें कहा गया कि गुजारिश है कि साहिल कोटली सतिया का रहायशी हूँ, जो ये कज़न है अनीस सत्ती के, उन्होंने दरख्वास्त दी है। गुजारिश है कि साहिल कोटली सतिया का रहायशी हूँ और इस्लामाबाद में मेहनत मजदूरी करता हूँ। मोरखा 26 नवंबर 2024 तकरीबन 3:15 बजे 3:15 पर दिन में हमरा मामूजाद भाई अनीस शहजाद सत्ती बल सफारिश हुसैन सत्ती, जिसने सर पर PTI का झंडा बांधा हुआ था, और आसिम शहजाद सत्ती बल सफारिश हुसैन सत्ती सकना धीर कोट तहसील सत्तियाँ, और दोस्त उमर फारूक सत्ती बल इजाज़ अहमद सत्ती तहसील मरी के हमरा PTI के पुरअमन एहतजाज की कॉल पर आइन और कानून के अंदर रहते हुए पुरअमन अंदाज में मौजूद थे। मकाम बिल्डिंग स्टेट लाइफ इंश्योरेंस जना एवेन्यू रोड में मेन ब्लूएरे की फुटपाथ के साथ ग्रीन बेल्ट पर पुरअमन बैठे थे। इसी असना में अचानक वहां पर पुलिस की तरफ से फायरिंग और आंसू गैस की शेलिंग शुरू हो गई और बिल्डिंग स्टेट लाइफ इंश्योरेंस की खिड़की से एक स्नाइपर शूटर ने फायर किया। स्नाइपर शूटर का कद तकरीबन 5 फुट और गंदमी रंगत थी। सामने आने पर उसे शिनाख्त कर सकता हूं, जो कि मेरे कजन अनीस शहजाद सत्ती बल सफारिश सत्ती को लगा। गोली उसकी कमर के निचले हिस्से के बाएं जानिब लगी, वो जमीन पर गिर पड़ा। हमने उसको फौरी तौर पर संभाला और दस्तयाब मोटरसाइकिल पर बिठाकर पोली क्लिनिक अस्पताल मुंतकिल करवाया। बदकिस्मती से वो जिंदा ना बच सका और गोली लगने की वजह से इंतकाल कर गया। वकुआ हज़ा में मेरे अलावा मेरे मामू जाद भाई आसिम शहजाद सत्ती और दोस्त उमर फारूक सत्ती और मौके पर मौजूद दीगर लोगों ने बचश्मे खुद देखा, जिनको बवक्त ज़रूरत गवाह पेश कर सकता हूँ। जनाब आली, ये कत्ल हुकूमत वक्त की माँ पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, अता तारड़, सेक्रेटरी दाखिला खुरम आगा, IG इस्लामाबाद पुलिस अली नासिर रिजवी, चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद, मुतलका DIG पुलिस, मुतलका SP और मुतलका SHO ने मिली भगत से सलाह मशवरा करके स्नाइपर के जरिए करवाया है, जो कि मज़कूरा मुसलमान ने एहतजाज से कबल मुख्तलिफ औकात में अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेज में किया। मैंने वाक़े की इत्तला अपने मोबाइल से 15 पर कॉल करके दी। थोड़ी देर बाद सब इंस्पेक्टर खुरम असलम आए, जिनको सारा वक़ूआ बताया और अपने कज़न अनीस शहजाद सत्ती की मौत का पोस्टमार्टम करवाने के लिए मिन्नत समाजत की। जनाब अली, मेरे कज़न अनीस शहजाद सत्ती को स्नाइपर ने बयान करदा मुलजमान के साथ मिली भगत से गोली मारकर नाहक कत्ल किया। इस्तदा है कि मज़कूरा बाला अशखास के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करके करार वाक़ई सजा दी जाए और इंसाफ किया जाए, और उम्मीद है कि जिम्मेदारान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। नवाजिश होगी साहिल मोहम्मद नफीस सत्ती बल मोहम्मद हफीज़ सत्ती। ये इन्होंने दरख्वास्त दी, FIR नहीं हुई। जब FIR नहीं हुई तो इन्होंने अब अदालत चले गए हैं और अब्दुल गफूर काकड़ हैं एडिशनल सेशन जज, उन्होंने नोटिस कर दिए हैं 14 दिसंबर के लिए। पुलिस से जवाब मांगा है और इसमें मियां अली शफाक साहब और उनकी टीम, उनके वकील हैं। PTI की लीगल टीम कहीं पे एग्जिस्ट नहीं करती। वो PTI जो इस वक्त लीडर्स के, जिनके सारी लीडरशिप तकरीबन जो है वो वकला को दे दी गई थी, और उस PTI की लीगल टीम ने अभी तक कुछ नहीं किया। अब आते हैं ज़रा इस पे बात करते हैं कि कितना ये मैटर करता है नहीं करता PTI के जो लीडर्स हैं। देखें, बात यह है कि पहली चीज़ तो बड़ी क्लियर है कि गोली आप उस वक्त चलाते हैं जब आपको पता चल जाता है कि आप हर हाथ पे नाकाम हो गए हैं। पहले ये जो ख़त्म शुद वाले हैं, जो हुकूमत को बार बार बताया जा रहा था और इदारों को बताया जा रहा था और फील्ड से जो रिपोर्टें भेजी जा रही थी कि कोई बंदा नहीं निकलेगा, वो तमाम रिपोर्टें गलत साबित हुई हैं और लोग निकले हैं। और अब खुद जो हुकूमत के पास इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स हैं उनके मुताबिक 70,000 लोग जो हैं वो KPK से रवाना हुए। और ये ज़रूर है कि वो ये कहते हैं कि जब ये काफ़िला पहुंचा 26 नंबर तो 15-20 हज़ार लोग जो हैं वहाँ से या मुख्तलिफ जगहों से वापस आ गए थे। लेकिन यह है कि 70,000 लोगों की हुकूमत के पास ये रिपोर्ट्स हैं कि 70,000 लोग KPK से निकले। और इनके पास जो इससे पहले जो इनसे फील्ड से जो रिपोर्ट्स थी हुकूमत के पास वो ये थी कि टोटल 8-10 हज़ार लोग निकलेंगे। तो यानी इनको अंदाज़ा ही नहीं था, इनके वहमो गुमान में नहीं था। फिर इनके वहमो गुमान में नहीं था कि क्राउड इतना चार्ज होगा जो जाने तक देने के लिए तैयार होगा। फिर ये हुआ कि
وہ جو رات تھی نا 26 کی اور 27 کی رات، 25 اور 26 کی رات، وہ فیصلہ کن تھی. وہ فیصلہ کن اس لیے تھی کہ اگر اس رات یعنی 26 اور 27 کی رات، کیونکہ اس رات اگر جو یہ آپ کہیں کہ وہ رک جاتے مظاہرین وہاں پہ جو آئے تھے، تو پھر ان کو کوئی طاقت وہاں سے نہیں ہٹا سکتی تھی. اس کی ریزن یہ ہے کہ وہ 65 گھنٹے سے ٹریول کر رہے تھے. شیلنگ سے وہ ان کے عزم نہیں ٹوٹے، ان کے ارادے نہیں ٹوٹے. وہ 65 گھنٹے کی سٹرگل کے ساتھ تمام تر شیلنگ برداشت کر کے اور وہ نہتے ڈی چوک تک پہنچ گئے تھے. جب وہ پہنچ گئے، اگر ان کو وہاں پہ 8-10 گھنٹے کی نیند مل جاتی تو پھر یہ نہیں ہٹا سکتے تھے. تو یہ بات کلیئر ہو گئی تھی کہ جو لوگ 65 گھنٹے مسلسل بھوکے پیاسے یہاں تک پہنچے ہیں، تو اب ان کو آپ شیلنگ کے ذریعے، گرفتاریوں کے ذریعے، لاٹھی چارج کے ذریعے نہیں ہٹا سکتے. تو پھر ظاہر ہے اینڈ پہ آپشن وہی بچتا ہے جو کچھ جو ہے وہ کیا گیا. اب بات یہ ہے کہ یہاں پہ ایک مسئلہ ہو گیا. مسئلہ یہ ہوا کہ جب یہ سانحہ ہوا تو اس کے بعد پی ٹی آئی کی لیڈرشپ جن کے ہاتھ میں ہیں، یعنی بیسٹر گور صاحب ہیں یا جو 4-5 لوگ جو جن کے ہاتھ میں اختیار ہے فیصلہ سازی کا، وہ پہلے ہی اس فائنل کال کے خلاف تھے. اور یہ علیمہ خان صاحبہ بتا چکی ہیں کہ وہ پیغام لے کر گئی تھیں عمران خان صاحب کے پاس کہ پارٹی کی جانب سے پیغام ہے کہ آپ فائنل کال کا اعلان نہ کریں. تو عمران خان صاحب نے کہا کہ نہیں، تم بیٹھ جاؤ اور 24 نومبر کی فائنل کال کا اعلان کر دو. پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے ان کی اور عمران خان صاحب کی فریکوینسی میچ نہیں کر رہی. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جب 23 نومبر کو ہمارے ڈیل ہو گئی تھی، ہمارے معاملات طے ہو گئے تھے کہ ہم فائنل کال واپس لے لیں اور 15 دن میں عمران خان کو بنی گالہ شفٹ کر دیا جائے گا، تو ہمیں جو ہے وہ فائنل کال نہیں دینی چاہیے تھی، اس کو یعنی اس کو نکلنا نہیں چاہیے تھا، ہمیں وہ کال واپس لے لینی چاہیے تھی. دوسری طرف عمران خان ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ بھائی میرے ساتھ پہلے بھی دھوکے ہو چکے ہیں اور اب مزید دھوکے نہیں ہیں اور میری رہائی کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. میرے بے گناہ جو قیدی ہیں ان کو چھوڑ دیں. جو 85 لوگ ملٹری کی کسٹڈی میں ہیں، جو یاسمین راشد وغیرہ ہیں، اجاز چودھری ہیں، عمر سرفراز سیما ہیں، میاں محمود الرشید ہیں، شاہ محمود قریشی ہیں، ان کو چھوڑ دیں، ٹھیک ہے میں کال واپس لے لیتا ہوں. لیکن ایسا نہیں کیا گیا. تو پھر فائنل کال کے لیے نکلے. اب پی ٹی آئی کے جو باہر لیڈرز ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان نے فائنل کال واپس دے کر بھی غلط کیا اور پھر فائنل کال واپس نہ لے کر بھی غلط کیا. یہ خیال ہے پی ٹی آئی کی باہر لیڈرشپ کا. پہلی ایف آئی آر کی درخواست ہے وہ جو انیس ستی ہیں ان کی فیملی نے دی ہے، جو لطاسب ستی صاحب جو ہیں جو مری سے ایم این اے کا الیکشن لڑے اور جیت گئے، این اے 45 کے وہ فارم 45 کے وہ ایم این اے، تو ان کے حلقے سے وہ نوجوان تھا اور لطاسب ستی صاحب جو ہیں وہ کھڑے رہے اس فیملی کے ساتھ، اور اس فیملی نے جو ہے وہ ایف آئی آر کی درخواست دی ہے. ان کے اوپر بہت دباؤ ہے، سارا کچھ ہے، لیکن اب اس کے اوپر ایف آئی آر تو نہیں ہوئی، لیکن وہ معاملہ عدالت میں چلا گیا 22A کے لیے کہ پولیس نے انکار کر دیا. پولیس نے کیوں انکار کیا ہے؟ پولیس نے انکار اس لیے کیا ہے کہ میں آپ کو نام بتا دیتا ہوں کہ اس ایف آئی آر کی درخواست میں کیا ہے. تو پولیس نے جو ہے وہ ابھی تک تو ایف آئی آر نہیں کی اور اسی لیے وہ عدالت چلے گئے ہیں. یہ جو ایف آئی آر ہے یہ ایس ایچ او تھانہ کوسار کو دی گئی ہے اور اس میں کہا گیا کہ گزارش ہے کہ سائل کوٹلی ستیاں کا رہائشیوں، جو یہ کزن ہے انیس ستی کے، انہوں نے درخواست دی ہے. گزارش ہے کہ سائل کوٹلی ستیاں کا رہائشی ہوں اور اسلام آباد میں محنت مزدوری کرتا ہوں. مورخہ 26 نومبر 2024 تقریباً 3:15 بجے 3:15 پر دن میں ہمراہ ماموزاد بھائی انیس شہزاد ستی بل سفارش حسین ستی، جس نے سر پر پی ٹی آئی کا جھنڈا باندھا ہوا تھا، اور عاصم شہزاد ستی بل سفارش حسین ستی سکنہ دھیر کوٹ تحصیل ستیاں، اور دوست عمر فاروق ستی بل اجاز احمد ستی تحصیل مری کے ہمراہ پی ٹی آئی کے پرامن احتجاج کی کال پر آئین اور قانون کے اندر رہتے ہوئے پرامن انداز میں موجود تھے. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.